अस्सलामु अलैकुम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 92 से। कुरान पाक खोलें और प्लीज पेंसिल साथ रखें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द जाअकुम मूसा बिलबय्यिनाति सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ल। ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين إيمانكم إن كنتم مؤمنين قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم फिर से يتمنوه
वलन यतमन्नौहु अबदन बिमा क़द्दमत ऐदीहिम वल्लाहु अलीमुम बिज़्ज़ालिमीन। वलतजिदन्नहुम अहरसन्नास अला हयातिन वमिनल्लज़ीन अशरकू يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله नज़्ज़लहु फिर से पढ़ें फ़इन्नहु बिइज़्निल्लाहि मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि वहुदन वबुश्रा लिलमुअ्मिनीन फिर से पढ़ें पूरी तवज्जो से एक एक हर्फ को वाज़ेह करके من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال عدوا لله इसको अंडरलाइन करें عدوا لله وملائكته وملائكته इस हमजा की जेर को भी मार्क करें ई लंबा नहीं करेंगे और ही को मलाइकती ही नहीं पढ़ेंगे मलाइकती ही इसी तरह से वरुसुली ही ठीक है रा पे पेश है जबर नहीं है रुसुली ही फिर से पढ़े मन का ना
فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم عهدا نبذه हाँ के ऊपर जबर नहीं है, ठीक है। फिर से पढ़ें अवकुल्लमा أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون أكثرهم रा पे जो पेश है उसको सही तरह से पढ़ें। फिर से बल वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकुल लिमा मअहुम फिर से पढ़ें पूरी तवज्जो से। मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकुल लिमा मअहुम नबذ फरीक़ मिन الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم देखें ज़ा के ऊपर ज़बर नहीं है, पेश है। ज़हूरिहिम नहीं है, ज़ुहूरिहिम। ज़ुहूरिहिम कअन्नहुम ला यअलमून वत्तबऊ मा तत्लु الشياطين على मुल्क सुलैमान मुल्की नहीं है, अला मुल्की सुलैमान वमा कफर सुलैमान वलाकिन्न अश्शयातीन कफरू युअल्लिमून الناس
السحر يعلمون الناس السحر سحر नहीं يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت फिर से पढ़ें फिर से पढ़ें पूरी तवज्जो से बिबाबिल हारूत वमारूत وما يعلمان من أحد حتى يقولا من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر फिर से فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه بين المرء وزوجه وما هم بضارين وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله إلا بإذن الله ज़ाल को नरमी से पढ़े फिर से ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولا ينفعهم आइन पे जो पेश है उसको वाज़ेह करें फिर से वलक़द अलिमू लमन इश्तराहु मा लहू फिल आखिरति मिन खलाक़ लमन इश्तराहु इसको मार्क करें वलक़द अलिमू लमन इश्तराहु मा लहू
ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم फिर से بئس ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير लमथूबतुन। अब मीम पर जो जबर है इसको लंबा नहीं खींचिए, लमथूबतुन नहीं है। वत्तक़ौ लमथूबतुम मिन इंदिल्लाहि खैर मिन इंदिल्लाहि खैर लौ कानू यअलमून। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिक नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुक व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।